बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाम पर इसराइली जारहियत रुकने का नाम नहीं ले रही और एक सिलसिला है जारहियत का जो कि शाम की मिलिट्री तंसीबात पर इसराइली तैयारों की तरफ से दिखाया जा रहा है। एक ताज़ा तरीन और सबसे बड़ा हमला इस वक्त इसराइली तैयारों की तरफ से किया गया है जनूबी शाम के इलाके तारतस के ऊपर। वहाँ की एक मिलिट्री बेस को टारगेट किया गया है और ये हमला इतना शदीद था कि इस धमाकों के नतीजे में उस इलाके के अंदर जो ज़मीनी इर्तियाश पैदा हुआ तो फिर 3.0 मैग्नीट्यूड का एक ज़लज़ला महसूस हुआ आसपास के इलाकों के अंदर। और इतना बड़ा हमला जो है वो अब तक इसराइल की तरफ से शाम पे नहीं किया गया था जितना बड़ा हमला अब ये किया गया है। अब इस हवाले से जो अपडेट सामने आ रही हैं, इसराइल ड्रॉप्ड अ बॉम्ब ऑन द सीरियन कोस्ट सो ह्यूज दैट इट रजिस्टर्ड एन अर्थक्वेक ऑफ मैग्नीट्यूड 3.0। अब ये इतना ख़तरनाक धमाका हुआ है इन हमलों के नतीजे में। एक ऐसे इलाके को निशाना बनाया गया कि जहां पर शाम का बहुत सारा असलहा मौजूद था, यानी फिर मिसाइल्स थे, माइंस थी, उनके ऊपर जब ये बमबारी की गई है तैयारों के ज़रिए तो उनसे जो डेटोनेशन हुई है इतना शदीद धमाका है कि कुछ मीडिया आउटलेट्स तो इसको हिरोशिमा के धमाकों से तशबीह दे रहे हैं। इतना ख़तरनाक धमाका है और इसके नतीजे में फिर ज़ाहिर ही है कि जो वहाँ पर शामी शहरी या शामी रिहायशी इलाके थे वो भी इसके जद में आए हैं, इफ़ेक्ट हुए हैं और उनके नतीजे में कैजुअल्टीज़ जो है उनकी इत्तलात भी सामने आ रही है। तो अब ये ख़बरें जो है एस्केलेट करती जा रही हैं कि कल रात से लेकर आज सुबह तक इसराइल की तरफ से 15 ऐसे हमले किए गए हैं तैयारों के ज़रिए, जिसमें इसराइल के F-15 और F-16 तैयारों ने हिस्सा लिया और इसके नतीजे में जो शाम का टारटस यानी बंदरगाही शहर है उसको टारगेट किया गया, उसके वेयर हाउसेस को निशाना बनाया गया और एहतिमाल यही किया जा रहा है कि वहाँ पर जो बशार अल-असद की हुकूमत का जो असलहा था, मिसाइल्स थे, माइंस थी, उनको टारगेट किया गया है इसराइल की तरफ से। इसराइल बारहा इस चीज़ का ऐलान कर चुका है कि हम इस शाम की दिफाई सलाहियत को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने जा रहे हैं और उसका सिलसिला जो है वो जारी है। तकरीबन 10 दिन हो चुके हैं और 10 दिन के अंदर मुसलसल एयर रेड का सिलसिला जारी है और इस वक्त जो जामे अंदाज़ा लगाया जा रहा है 350 से 400 के करीब एग्रेशन की कार्रवाइयाँ हैं इसराइली तैयारों के ज़रिए जो इन इलाकों पे की गई हैं, जिसमें शाम के बहुत सारे शहर शामिल हैं। जनूबी शाम का इलाका शामिल है, शुमाली शाम के इलाकों को भी टारगेट किया गया है। लेकिन जो सबसे हैरत की बात है वो ये है कि जो इलाका फिर तुर्की से लगता है, यानी जो शुमाली इलाके तुर्की के नज़दीक हैं, वहाँ तक इसराइली तैयारे जो हैं इन कार्रवाइयों को करने से हिचकिचा रहे हैं, यानी फिर उन इलाकों तक जो है ये तैयारी अपनी कार्रवाइयाँ नहीं कर रहे। लेकिन उसके बावजूद जो शाम का जनूबी इलाका है, इसके साथ साथ जो शुमाली और मशरक़ी इलाका है और मगरिबी इलाका है, वहाँ की जो कार्रवाइयाँ हैं उनका सिलसिला मुतवातिर जारी है। होम्स को टारगेट किया गया है, हामा को टारगेट किया गया है। इसके साथ साथ जो ताज़ा तरीन हमला है तरातस के बंदरगाही इलाकों पे किया गया है, जिसके नतीजे में इतना बड़ा एक अलमिया जो है वो अब शाम में जन्म ले रहा है। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम नाज़रीन के लिए कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि कोई भी अहम वीडियो आप मिस न कर सकें। अब इस हवाले से जो अल मयादीन कॉरेस्पॉन्डेंस की कुछ हेडलाइंस या खबरें हैं। द इजरायली एग्रेशन टारगेटेड 12 रडार एंड एयर डिफेंस साइट्स एंड द स्ट्रेटेजिक वेपन वेयर हाउस इन द पास्ट आवर्स। अब ये जो निशाना बनाने का सिलसिला है, एक तरफ तो वेपन डिपोज को निशाना बनाया जा रहा है, मिसाइल फैसिलिटीज़ के ऊपर जो है हमले किए जा रहे हैं और इन ताज़ा तरीन हमलों के अंदर 12 रडार साइट्स को टारगेट किया गया। ये वो अहम और ऐसे रडार्स थे जो कि बशार अल-असद की हुकूमत ने सालों के अंदर जो है वो जमा किए थे, मुहैया किए थे, बनाए गए थे, हासिल किए गए थे। उनको अब इसराइल की तरफ से सेकंडों में जो है तबाह करने का सिलसिला जारी है। इसके साथ साथ जो एयर डिफेंस सिस्टम है किसी भी मुल्क के लिए एक बहुत ही अहम लाइन ऑफ डिफेंस समझा जाता है कि किसी भी आने वाले हमले से उस मुल्क को रोक सकता है, उसको तबाह करने का सिलसिला इसराइली तैयारों की तरफ से जारी है। और इन ताज़ा तरीन हमलों में 12 रडार्स और एयर डिफेंस सिस्टम को जो है वो ज़मींदोज़ किया गया है, तबाह किया गया है, मलिया मेट किया गया है इसराइली तैयारों की तरफ से। इसके साथ साथ जो वेपन डिपोज हैं, वेपन वेयर हाउसेस हैं, जहाँ पर एयर डिफेंस सिस्टम को चलाने के लिए मिसाइल्स और असलहा रखा जाता है, उनको टारगेट किया गया है। और इस वक्त जो कैफियत है वो बहुत ही ख़तरनाक है, यानी टारटस का इलाका मुकम्मल तौर पे वो जो जहाँ पे ये धमाके हुए हैं वो मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुका है।
کیجویلٹیز کی جو رپورٹ ہے ان علاقوں میں جو شامی شہری آباد تھے جب یہ دھماکے ہوئے ہیں اس کے بعد اس علاقے کے اندر جو ارتعاش پیدا ہوا اس کو تشبیہ دی جا رہی ہے یہ اتنا خطرناک حملہ تھا کہ ریکٹر اسکیل پہ اس کی جو پیمائش آئی ہے وہ 3.0 میگنیٹیوڈ کی پیمائش آئی ہے، یعنی 3 میگنیٹیوڈ کا جو زلزلہ جتنا نقصان پہنچاتا ہے اتنا نقصان اس دھماکوں کے ذریعے پہنچایا گیا ہے۔ ان حملوں کے نتیجے میں سینکڑوں کی تعداد سامنے آ رہی ہے شام کے شہریوں کی جو کہ ہلاک ہوئی ہے اس بمباری کے نتیجے میں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے گھر ہیں جو کہ تباہ ہوئے ہیں، یعنی پھر جو شاک ویو پیدا ہوئے ہیں اس دھماکے کے نتیجے میں اس نے بہت سارے گھروں کو منہدم کر دیا۔ ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک کا جو راستہ ہے وہ مکمل طور پہ منقطع ہو چکا ہے۔ جو اس وقت علاقے سامنے آ رہے ہیں تارٹس اور اس کے ساتھ ساتھ دیرشک کا علاقہ ہے، ان کے درمیان ان کے مابین جو ایک ہائی وے تھی وہ مکمل طور پہ تباہ ہو چکی ہے، یعنی پھر اب ان علاقوں تک لوگوں کی رسائی جو ہے وہ بھی مشکل ہوتی جا رہی ہے۔ اب اگر اسرائیل کے آرمی کی بات کریں، اسرائیلی آرمی کے ریڈیو کی طرف سے اب جو اس حملے کی ذمہ داری قبول کی گئی ہے اور جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، the Air Force bombed last night a warehouse of missiles, mines and shells in western Tartus, Syria۔ اب اسرائیلی ایئر فورس کی طرف سے جو حملہ کیا گیا ہے اس کی ذمہ داری قبول کی جا رہی ہے اسرائیلی ریڈیو کی طرف سے، اور یہ خبریں اب گردش کرنا شروع ہو گئی ہیں کہ ان حملوں کے نتیجے میں اسرائیلی ایئر فورس کے طیاروں نے ویئر ہاؤس کو نشانہ بنایا ہے، ایسے ویئر ہاؤس جہاں پہ میزائلز کو رکھا جاتا تھا۔ جب ان کے اوپر یہ بم گرے ہیں آ کے تو اس کے نتیجے میں جو دھماکہ ہوا ہے وہ ملٹیپل ایکسپلوژن تھا، یعنی پھر ایک چھوٹے سے بم نے اس کو ٹریگر کیا اور جتنی بھی وہاں پر اسلحہ بارود موجود تھا وہ زوردار دھماکے سے تباہ ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ مائنز موجود تھیں، شیلز موجود تھے اور ان کو تباہ کیا ہے ان اسرائیلی طیاروں نے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبریں جو آ رہی ہیں، ڈیمیج ٹو ہومز آف ریزیڈنٹ آف دا دیرشک ڈیو ٹو دا وائلنٹ آکوپیشن ریڈ آن ٹارٹس۔ گھروں کو نقصان پہنچا ہے، ان شامی شہریوں کے گھر تباہ ہوئے ہیں اور یہ اسی نتیجے میں ہوئے ہیں کہ جب اس دھماکے کے بعد ریکٹر اسکیل کے اوپر اس کی پیمائش کی گئی 3.0 میگنیٹیوڈ کے زلزلے جیسی۔ تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ جب کسی علاقے میں ارتعاش پیدا ہوتا ہے یا زلزلہ آتا ہے تو کتنی خطرناک تباہی جو ہے وہ وہاں دیکھنے میں آتی ہے۔ اور اس وقت یہ کیفیت ہے کہ یہ جو زلزلے کی جو میگنیٹیوڈ ہے یہ زمین سے بالکل یعنی سطح سمندر کے قریب ہوا ہے، یعنی اس کا کوئی ایپی سینٹر نہیں تھا، اور یہ جو ارتعاش ہوا ہے یہ اتنا خطرناک تھا کہ بہت سارے شامی گھر جو ہیں وہ اس کے نتیجے میں تباہ ہوئے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ بہت ہی اہم خبر اس وقت سامنے آ رہی ہے، اور امریکہ نے اپنے تمام شہریوں کو فوراً اور جلد سے جلد شام سے انخلا کرنے کا جو ہے وہ حکم جاری کر دیا ہے۔ The United States has issued an urgent appeal to American citizens in Syria to leave the country۔ امریکہ کی طرف سے اپنے تمام ان شہریوں کو جو اس وقت شام میں موجود تھے ان کو فوری طور پہ شام سے انخلا کا جو ہے وہ حکم جاری کیا ہے، ایک آرڈر دیا گیا ہے، ایک اپیل کی گئی ہے، اور یہ اپیل اسی تناظر میں دیکھی جا سکتی ہے کہ جب تک یعنی اس سے پہلے جو شام کے حالات تھے بشار الاسد کے رجیم کا گرنا، اس کے باوجود بھی امریکہ کی طرف سے ایسا کوئی بیان سامنے نہیں آیا تھا، لیکن اب امریکہ کی طرف سے اپنے شہریوں کو شام سے مکمل طور پہ انخلا کا جو ہے وہ ایک اپیل جاری کر دی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے وقت میں شام میں کچھ ایسا بہت بڑا ہونے والا ہے جس سے امریکہ اپنے شہریوں کو بچانا چاہتا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر حیفا کے نزدیک کریوت کے علاقے میں دھماکے سنے گئے ہیں، اور اس کی ایک جو ہے ابتدائی اطلاعات جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ اسرائیلی میڈیا پلیٹ فارم ایکسپلوژن ہرڈ ان دا کریوت ایریا۔ کریوت کا یہ وہ ایریا ہے جو کہ حیفا کے نزدیک جو علاقے ہیں وہ شمار کیے جاتے ہیں، اور وہاں پر اسرائیلی میڈیا کے مطابق یا اسرائیلی میڈیا پلیٹ فارمز کے مطابق دھماکے کی آوازیں سنی گئی ہیں۔ اب اس حوالے سے جو ایک ایرانی میڈیا ہاؤس ہے ان کی طرف سے یہ خبریں کلیم کی جا رہی ہیں، اسرائیلی رپورٹس ڈرون فائر فرام یمن۔ اسرائیلی میڈیا یہ خبریں بھی دے رہا ہے کہ یہ جو دھماکے کی آوازیں گونجی ہیں کریوت کے علاقے میں یہ کسی پاسبل ڈرون انفلٹریشن کی وجہ سے ہوئی ہیں، یعنی پھر یمن سے ایک ڈرون داغا گیا ہے جس نے آ کر اسرائیل کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو بائی پاس کیا اور انڈیٹیکٹڈ وہ کریوت تک یعنی حیفا تک پہنچا ہے، اور وہاں آ کے اس نے جو ہے یہ دھماکہ کیا ہے۔ تو یہ اس وقت کی کنفرمڈ رپورٹس ہیں جو واضح کر رہی ہیں کہ یہ جو دھماکہ کریوت میں سنا گیا ہے یہ کسی پاسبل یمنی ڈرون کے نتیجے میں ہوا ہے۔ اب آنے والے وقت میں اگر اس کی جو تصدیق ہے وہ یمنی انصار اللہ کی طرف سے سامنے آتی ہے تو پھر یہ واضح ہو جائے گا کہ واقعی یہ حملہ جو ہے وہ یمنی ڈرونز کے ذریعے کیا گیا تھا یا پھر کسی اور مزاحمت کی تنظیم کی طرف سے اسرائیل کے اندر
ड्रोन्स के जरिए निशाना बनाया गया है। ये थी इस वक्त की अहम अपडेट्स। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करते जाइएगा और अपनी कीमती आरा का इजहार कमेंट्स में ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपसे एक दूसरी वीडियो में मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।